अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हकीम मोहम्मद वारिस, मदनी दवाखाना। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा आज का मौजू इंशाअल्लाह कुश्ता सुंबल फार के हवाले से है, जो क़ुव्वत बा के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, बल्कि हत्ता कि सफ़ेद तांबे को भी पीछे छोड़ देता है। अगर जिसने ये बना लिया, मैं कहता हूँ क़ुव्वत बा के लिए उसको कोई और चीज़ नहीं बनाना पड़ेगा, लेकिन ये शर्त है कि वो हकीम तो इंशाअल्लाह कामयाब होगा। आप ये बनाएं, फ़ायदा उठाएं, इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। बहुत ही कीमती चीज़ है और दिल का राज है। एक ही खुराक नाकाबिल बर्दाश्त है, लेकिन बनाए वही जो हकीम है, तबीब है, साहिब इल्म है। आपने 1 तोला सुंबल फार लेना है, सुंबल फार सफ़ेद लेना है, और 1 छटांक लाजवंती के पत्ते लेने हैं, बरगे लाजवंती लेने हैं। उसको आप कूट लें, कूट के उसका लुगदा बनाने 1 छटांक लेंगे। बरगी लाजवंती 1 छटांक लेकर उसका लुगदा बनाकर उसको कुज्जी में, कप में या डोली में बंद करके सेंटर में यह सुंबल फार रख दें, दरमियान में ऊपर नीचे लाजवंती का लुगदा रख के सेपरेट कर दे, बंद कर दे। बंद करने के बाद गिल हिकमत को आप खुश कर लें। खुश करने के बाद अपने सहराई उपले लेने हैं, जिनके जंगली उपले। टोटल आपके वो लगेंगे तकरीबन 7 किलो होने चाहिए, लेकिन आपने पहली आग जो देनी है वो 1 किलो की देनी है। 1 तोला सुंबल फार सफ़ेद, 1 छटांक बर्ग लाजवंती का लुगदा, आधा नीचे आधा ऊपर, सेंटर में सुंबल फार रख के गिल हिकमत करके उसको आपने 1 किलो की आग देनी है। 1 आग देने के बाद उसको निकाले, फिर दूसरा अमल आपने इसी तरह करना है, हत्ता कि ये आपने अमल 7 करने हैं। 7 अमल करने के बाद आपका सुंबल फार तैयार है, और ऐसी अक्सर है, पहली ही खुराक नाकाबिल बर्दाश्त है। जो लोग तांबा के पीछे पड़े हुए हैं उनको गुजारिश है, बराए करम ये सिर्फ 1 दफ़ा बनाकर देखें। इसमें कोई इतने ज़्यादा अखराजात भी नहीं है और इतनी ज़्यादा इस पर मेहनत भी नहीं है। इसके बाद लोग बातें बड़ी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा बक बक करते हैं। मुझे उनकी बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और ना पड़ेगा इंशाअल्लाह। एक बात याद रखें कि जब कोई उंगली उठाता है, 1 उंगली उठाता है तो 3 उंगली उनकी अपनी तरफ होती हैं। एक बात। दूसरी बात, जब हासिद आसमान की तरफ चांद पे थूकने की कोशिश करता है तो थूक उसके मुंह पे ही पड़ती है। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो जिसने जितनी बातें करनी है वो कर ले। एक मैं बड़ी पॉइंट की बात बताता चलूँ कि अगर मैं उसका बयान कर रहा हूँ, मैं उसका बता रहा हूँ, उसमें अगर कोई गलती है, मैंने चाबी रख ली, उसका सही नहीं बताया, तो बराए करम आप उसी वीडियो के कमेंट में कहें कि आपने ये चाबी क्यों रखी, आपने ये राज क्यों छुपाया, आपने ये बात क्यों छुपाई। तो पता चले ना कि वाकई आप साहिब नुस्खा हैं, वाकई आपके पास नुस्खा है और आप ईमानदारी के साथ लोगों की भलाई कर रहे हैं। अच्छा, अगर खुदा ना खास्ता को गलती मिस्टेक हो जाती है तो आप इस्लाह करें ना। इस्लाह करने का सबको हक है, तनकीद करने का तो नहीं है, लेकिन तनकीद भी लोग करते हैं, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और काफ़ी दोस्तों ने, बहुत सारे दोस्तों ने मुझे हौसला अफजाई दी, बहुत प्यार दिया, बहुत ज़्यादा अच्छे लोग हैं, इसमें कोई शक नहीं। कुछ आ जाते हैं ऐसे मुंह उठा के, जिनको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होती, कोई पता नहीं होता। हत्ता कि जो मेरी पिछली वीडियो थी उसमें लोग ये पूछ रहे थे कि 5 तोला की आग हम कैसे दें, किस तरह देने। इससे तो उसको कोई फ़र्क भी नहीं पड़ेगा। कल के अंधे आपको इतना भी नहीं मालूम कि आग तो 1 तोला की भी होती है, आप 5 तोला की बात कर रहे हैं। 5 तोला आग बहुत है, आपको ये भी नहीं पता, और बातें और बक बक पता नहीं क्या क्या करते हैं। मैं इसी वजह से हर वीडियो में ये कहता हूँ, बराए करम सन्यासी कीमियागर हुक्मा के अलावा मेरी कोई बंदा वीडियो ना देखे। और ये जो नुस्खा मैंने बताया है, बराए करम साहिब इल्म तजर्बाकार के अलावा हरगिज़ ना बनाए कोई। अगर कोई नया बंदा है, सीखने वाला है,
تو اپنے کامل استاد کی رہنمائی میں یہ نسخہ بنائیں تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، ورنہ بہت زیادہ خطرہ بھی ہے اس میں، کیونکہ یہ زہریلی آئٹم ہے، تو اس لیے برائے کرم اس سے محتاط رہیں۔ یہ نسخہ عام بندے کے بنانے والا نہیں ہے۔ اچھا، اس کی جو مقدار خوراک ہے، مقدار خوراک صرف ایک چاول ہے، ٹوٹل اس کی 7 خوراکیں ہیں۔ طریقہ استعمال ایسا ہے کہ ایک چاول خوراک دینے کے بعد آپ نے اس کو پانی کی جگہ آپ نے اس کو دودھ پلانا ہے، ایک بات۔ دوسرا کہ اس کو ساتھ آپ نے چوری کھلانی ہے یا گھی کھلانا ہے، گھی لازمی کھلانا ہے اس کو، اور زیادہ سے زیادہ اس کو دودھ پلانا ہے۔ خشکی پیدا کرتا ہے، حکماء حضرات سمجھتے ہیں اس کو دودھ پلانے کی وجہ کیا ہے، اور جو حکیم ہے میں ان کو پھر بھی ایک ریکویسٹ کر رہا ہوں، جب آپ یہ تیار کریں، محنت اتنی کریں اور یہ انشاءاللہ بنے گا۔ اگر آپ بھی کوئی نہیں بنا سکتا تو میں سمجھتا ہوں پھر حکمت ہی چھوڑ دیں۔ اور دوسری بات یہ یاد رکھیں کہ آج کل جو پوزیشن چل رہی ہے اس میں اس بندے کا زہروں کا، فاسد مادوں کا لازمی تریاق کریں۔ بات سوچنے کی ہے، ایک موٹی سی ہے، مختصر کرتا ہوں، ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو رہی، اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا استعمال کا طریقہ مکمل۔ جو ہم سے پہلے حکماء ہو گزرے ہیں وہ کیا کرتے تھے، حالانکہ اس دور میں آج سے تقریباً 40-50 سال پہلے کوئی زہریلے مادے نہیں تھے، یعنی کہ جو آج کل ہم کھا رہے ہیں، اس دور میں اتنے کیمیکل نہیں تھے۔ گندم ہے تو کیمیکل والی، فروٹ ہے تو کیمیکل والا، سبزی ہے تو کیمیکل والی۔ اچھا، فاسٹ فوڈ اس دور میں نہیں تھا، ہم سب سے زیادہ فاسٹ فوڈ استعمال کر رہے ہیں، اور جتنی بھی مرغن غذائیں ہیں، بازاری جتنی بھی خوراکیں ہیں، کیمیکل والی اور کھادوں والی ہے، تو جتنی ہی زہر وہ ہمارے اندر ہوتی ہے، اس کے باوجود بھی ہم تریاق نہیں کرتے، اور وہ لوگ ان چیزوں کے نہ ہونے کے باوجود بھی وہ تریاق کرتے تھے۔ کیا کرتے تھے؟ وہ موشن لگواتے تھے، جو لاب دیتے تھے، اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم انہی چیزوں سے دور بھاگتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں ہم؟ پھر اعتراض دیتے ہیں کہ نسخہ صاحب نسخہ نے نسخہ صحیح نہیں بتایا، اور نسخہ صحیح بنا نہیں، یا میرے نسخے نے کام نہیں کیا۔ اللہ کے بندے، نسخہ صحیح بنتا ہے اگر طریقہ درست ہو، اجزاء درست ہوں، اور جو رہبر ہو، رہنما ہو، اس نے اگر آپ کی رہنمائی درست کی ہے، میں سمجھتا ہوں ناممکن ہے کہ سر رزلٹ نہ ملے۔ شرط یہ ہے کہ اس کا پہلے تریاق کیا جائے، جب تریاق ہوتا ہے تو انشاءاللہ سر آج کے موجودہ دور میں یہ رزلٹ ملتے ہیں، کیوں نہیں ملتے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا ہم نے کس طرح یہ کھلانا ہے۔ اچھا، اس کی جو خوراکیں ہیں وہ کل 7 خوراکیں ہیں۔ ایک چاول ایک دن لینا ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے دودھ زیادہ استعمال کرنا ہے، گھی کا استعمال زیادہ کریں، اور ملائی میں، مکھن میں یا گلقند میں آپ یہ کھلا سکتے ہیں۔ اور یہ یاد رکھیں کہ اس دوران، دوائی کے دوران آپ نے ہم بستری ہرگز نہیں کرنا، اور جو صاحب علم بندہ ہے، حکیم ہے، وہ سمجھداری کے ساتھ اس کو استعمال کرائے۔ یہ میں نے پہلے اشارہ دے دیا، ناقابل برداشت ہے، بہت ہی زبردست قسم کی چیز ہے، حتیٰ کہ سر میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ کشتہ تانبا کو بھی پیچھے چھوڑ دیتا ہے۔ اگر جس مطلب پہ ہوگا انشاءاللہ اس کو قوت باء کے حوالے سے کوئی اور نسخہ نہیں بنانا پڑے گا۔ یہ ایک ایسی اکسیر ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو برائے کرام اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ آخر پہ میں چاہتا ہوں اجازت، اللہ حافظ۔